वज़ीर आला बलोचिस्तान सरदार मीर सरफराज बुगटी की शुजाबाद आमद। सानिहा पंजगौर और मूसा खेल में शहीद होने वालों के लवाहिकीन में इमदादी चेक्स तकसीम किए। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरदार मीर सरफराज बुगटी का शुजाबाद पहुंचकर शोहदा के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत। सरफराज बुगटी ने सानिया पंजगोर और मूसा खेल के 11 शोहदा के लवाहिकीन में 15-15 लाख के इमदादी चेक तकसीम किए, जबकि सानिया पंजगोर के जख्मी को 5 लाख का इमदादी चेक दिया। तकरीब से खिताब करते हुए उनका कहना था कि किसी बलोच ने किसी पंजाबी को नहीं मारा, बल्कि दहशत गर्दों ने शहीद किया है। सानियात के चंद मुल्ज़िमान पकड़े गए हैं, बाकी भी कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकेंगे। पंजाब की धरती में आके आपसे ये बात दोबारा कह रहा हूँ कि ये किसी बलोच ने किसी सराइकी भाई को, किसी पंजाबी भाई को शहीद नहीं किया है, बल्कि दहशतगर्दों ने हमारे पाकिस्तानी मासूम लोगों को शहीद किया है। और ये जो एक साजिश है कि इस मुल्क के खिलाफ एथनिक डिवीजन की जाए, इस मुल्क में जो एथनिक डिवाइड है उसको और बढ़ाया जाए और इस तरीके से उसको हवा दी जाए, तो अल्लाह का फजल है कि आज पंजाब के लोगों ने, बलूचिस्तान के लोगों ने और बाकी पाकिस्तान के लोगों ने इस साजिश को नाकाम बनाया है। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने सानिया पंजगोर के जख्मी की इयादत की और शोहदा के इसालो सवाब और दर्जात में बुलंदी के लिए दुआ भी की। इस मौके पर मेंबर कौमी असम्बली सैयद अब्दुल कादिर गिलानी ने कहा कि वज़ीर आला बलोचिस्तान अपनी मसरूफियात तर्क करके शोहदा के लवाहिकीन से मिलने यहाँ आए, इनकी मोहब्बत को कभी फरामोश नहीं करेंगे। उन्होंने जो मोहब्बत का इजहार किया और उन गरीब लोगों को और उन शहीदों की जो वर्सा हैं उनको इमदादी चेक दिए, मैं समझता हूँ सीएम साहब ये ना हम कभी भूलेंगे और ना ये हमारे खित्ते की गैरतमंद गयूर अवाम कभी भूलेगी आपकी मोहब्बत। अपोजिशन लीडर बलोचिस्तान असम्बली और पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा भी इस मौके पर वज़ीर आला बलोचिस्तान के हमरा थे। कैमरामैन एडी नवाज के साथ सलमान जमीर, रोही, मुल्तान। बात करेंगे स्मोक के हवाले से। जनूबी पंजाब में स्मोक बना लोगों की जान का रोग। महकमा माहौलियात के हुकाम स्मोक का तदारुक करने में बेबस नजर आने लगे। जनूबी पंजाब के बेशतर शहर फजाई आलूदगी की लपेट में आ गए हैं। जनूबी पंजाब के आलूदा तरीन शहरों में रहीम यार खान का पहला नंबर है। एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से आपको अपडेट करें। एयर क्वालिटी इंडेक्स 302 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। जनूबी पंजाब में स्मोक बना लोगों की जान का रोग। महकमा माहौलियात के हुकाम स्मोक का तदारुक करने में बेबस। जनूबी पंजाब के बेशतर शहर फजाई आलूदगी की लपेट में आ गए। जनूबी पंजाब के आलूदा तरीन शहरों में रहीम यार खान का पहला नंबर है। एयर क्वालिटी इंडेक्स 302 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर को स्मोक ने लपेट में ले लिया। फजाई आलूदगी से इंसानी सेहत बुरी तरह मुतासिर होने लगी। जनूबी पंजाब के आलूदा तरीन शहरों में रहीम यार खान का पहला नंबर। एयर क्वालिटी इंडेक्स में 302 पॉइंट्स रिकॉर्ड। मुल्तान फजाई आलूदगी में 181 पॉइंट्स के साथ जनूबी पंजाब का दूसरा आलूदा तरीन शहर। बहावलपुर और राजनपुर 170 पॉइंट्स के साथ तीसरे नंबर पर हैं। बहावल नगर और खानेवाल का एयर क्वालिटी इंडेक्स 176, मुजफ्फरगढ़ 175, डीजी खान 172 और सरगोदा का 162 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। इंडस्ट्रियल यूनिट्स और भट्टों का धुआं स्मोक की बड़ी वजह करार। नकारा गाड़ियों के धुएं से भी बीमारियां फैल रही हैं। देही इलाकों में फसलों की बाकियात जलाना भी स्मोक का बायस बन रहा है। सुबह और शाम के औकात में स्मोक के असरात ज्यादा महसूस किए जाते हैं। टीबी माहिरीन ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर अपनाने की हदायत की है, जबकि शहरियों ने महकमा माहौलियात से स्मोक पैदा करने वाले अवामिल के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। कैमरामैन नशीद गुजर के साथ शकील सुल्तान, रोही, मुल्तान। एलपीजी की कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया। घरेलू सिलेंडर की कीमत में 34 रुपए 9 पैसे का इजाफा किया गया है, जबकि एलपीजी 2 रुपये 88 पैसे फी किलो महंगी हो गई। ओगरा ने नवंबर के लिए नई कीमतों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। एलपीजी की कीमतों में इजाफा हो चुका। घरेलू सिलेंडर की कीमत में 34 रुपए 9 पैसे का इजाफा कर दिया गया। एलपीजी 2 रुपये 88 पैसे फी किलो महंगी हो गई है। ओगरा ने नवंबर के लिए नई कीमतों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। एलपीजी की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। घरेलू सिलेंडर की कीमत में 34 रुपए 9 पैसे का इजाफा हुआ। एलपीजी 2 रुपये 88 पैसे फी किलो महंगी हो गई है। ओगरा ने नवंबर के लिए नई कीमतों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। रिक्शा ड्राइवर्स कहते हैं पहले ही बहुत महंगाई है, सवारी किराया भी नहीं देती। दूसरी जानिब सोने की कीमत में भी उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। 24 घंटे में सोने की फी तोला कीमत में 2000 रुपए की कमी हुई है।
24 कैरात सोने की फी तोला कीमत 2,90,000 रुपए हो गई, जबकि 22 कैरात सोना 2,65,800 रुपए फी तोला फरोख्त हो रहा है। सोने की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला बदस्तूर जारी है। 24 घंटे में सोने की फी तोला कीमत में 2,000 रुपए की कमी देखी गई। 24 कैरात सोने की फी तोला कीमत 2,90,000 रुपए हो चुकी है। मुल्तान इंतजामिया की लापरवाही इंसानी जानें भी लेने लगी। शहर की सड़कों पर टूटे हुए और खुले गटर इंसानों के लिए मौत का कुआं बन गए, जबकि सड़कों पर जगह जगह बने गड्ढों से भी हादसात में इजाफा होने लगा। रवां साल सड़कों पर हादसात की वजह से 179 अफराद मौत के मुंह में चले गए। मुल्तान शहर में सड़कों का कोई पुरसान हाल नहीं। सड़कों पर जगह जगह पड़े गड्ढे, टूटे फूटे खुले गटर और गटरों पर बेतरतीब पड़े ढक्कन इंसानों के लिए जानलेवा साबित होने लगे। रवां साल शहर की सड़कों पर 23,000 से ज्यादा हादसात हुए, जिनमें 179 अफराद जान की बाजी हार गए। टूटी फूटी सड़कों पर हादसात में 231 अफराद की हड्डियां टूटी, 1506 अफराद को सर पर चोटें आईं, जबकि 75 अफराद को अंदरूनी चोटें आईं। ये मेन रोड है, घंटे घर से कचहरी जाते हैं। डीसीओ साहब, कमिश्नर साहब डेली यहाँ से गुजरते हैं और मेरा ख्याल है डेली यहाँ हादसात होते हैं। इतने गड्ढे हैं, इतने गटर खुले हुए हैं। ये मेन रोड का ये हाल है तो बाकियों का क्या हाल होगा? डीसीओ साहब ना तवज्जो देते हैं, ना कमिश्नर साहब देते हैं। डेली यहाँ हादसात हो रहे हैं। शहरी कहते हैं कि सड़कों पर खुले गटरों और गड्ढों की वजह से हादसात हो रहे हैं, मगर इंतजामिया इस तरफ तवज्जो देने को तैयार नहीं। शहर में मेट्रो बस का मुकम्मल रूट, घंटाघर रोड, वाटर वर्क्स रोड, हुसैनागई रोड समेत दीगर सड़कों पर जगह जगह पड़े गड्ढे और खुले गटर हादसात का सबब बन रहे हैं। रोड भी ऐसे ही है, ये देख लें, ये बिल्कुल आपके सामने ही है। और भी काफी मकामात ऐसे हैं जिन पर रोड ज्यादा खराब है, ढक्कन खुले हुए हैं, नुकसान बहुत ज्यादा होता है। और आते जाते हम रिक्शा ड्राइवर हैं और काफी बात का ऐसा होता है कि ढक्कन खुले होते हैं, हम बीच में गिर जाते हैं, हमारे बैरिंग वगैरह टूट जाते हैं। शहरियों ने इंतजामिया से मुतालबा किया कि सड़कों पर हादसात का सबब बनने वाले गड्ढों को फौरी मुरम्मत करने के साथ साथ गटरों के ढक्कन भी ठीक किए जाएं। शहरियों ने सड़कों के दरमियान पड़े इन गड्ढों और गटरों के बेतरतीब ढक्कनों को फौरी ठीक करवाने का मुतालबा कर दिया है। कैमरामैन आमिर शाह के साथ माहिर इमरान, रोही, मुल्तान। यहाँ आपको बताते चलें, एफबीआर में सालाना इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने का आज आखिरी रोज है। आईआरएस सिस्टम के सुस्त होने से शहरियों को परेशानी का सामना है। इस हवाले से जनरल सेक्रेटरी बार का कहना था कि लेट फाइलर पर 3% से बढ़ाकर 6% टैक्स लागू कर दिया गया। आरटीओ मुल्तान में अब तक 3 लाख से ज्यादा गोशवारे जमा हो चुके हैं। मजीद क्या कहना था, आपको भी सुनवाते हैं। को एफबीआर ने फाइनेंस एक्ट 2024 के तहत एक नई इस्तिलाह मुतारफ कराई है और वो लेट फाइलर की है। लेट फाइलर चाहे अब कोई शख्स प्रॉपर्टी खरीदेगा या बेचेगा, लेकिन ड्यू डेट के बाद अगर अपने आप को फाइलर कराता है तो उसको डबल टैक्स लगेगा। तो बहुत लोग आ रहे हैं और इस पर्पज़ के लिए हमारे पास स्टाफ कम है, वकला की तादाद कम है। एक तो वो मसला सबसे ज़्यादा है और लोगों की तादाद बढ़ती जा रही है। फाइलर होने के लिए रेवेन्यू कलेक्शन हो रही है। पाकिस्तान के लिए जो हमारे हालात हैं, मुल्क के इकानमी में भी रेवेन्यू कलेक्शन का इजाफा चाहिए। इससे पहले 2 बार 14 अक्टूबर और उसके बाद 31 अक्टूबर एफबीआर ने डेट हमारे टैक्स बाज के मुतालबा पर बढ़ाई है, लेकिन अब मजीद इसको 1 महीना बढ़ाया जाना चाहिए, क्योंकि एक सबसे बड़ा मसला जो हमारे वकला को दरपेश है वो एफबीआर की वेबसाइट है। एफबीआर की वेबसाइट हफ्ता इतवार तो खास तौर पर बंद रहती है। देही मरकज कच्चा खूह में जान बचाने वाली अद्वियात का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। शहरी मेडिकल स्टोर से महंगे दामों अद्वियात खरीदने पर मजबूर हो गए हैं। शहरियों का कहना है कि अस्पताल में किसी किस्म की कोई भी अद्वियात मौजूद नहीं है। कच्चे खूह इंतजामिया ने पंजाब हुकूमत का सेहतमंद प्रोग्राम हवा में उड़ा दिया। देही मरकज सेहत में जान बचाने वाली अद्वियात का फुकदान, अस्पताल से फ्री अद्वियात लेना शहरियों के लिए ख्वाब बन गया। शहरी कहते हैं अस्पताल से एक गोली तक नहीं मिली। देही मरकज सेहत में इंसुलिन 1 साल से बंद है। डॉक्टर महंगी अद्वियात लिख देते हैं जो महंगे दामों मेडिकल स्टोर से खरीदनी पड़ती है। यहाँ पे मैं अपने बच्ची को और बीवी को लेके आया हूँ, तो डॉक्टर साहब पर्ची पे मतलब जो दवाई लिखते हैं वो मेडिकल स्टोर से लेनी पड़ती है। अस्पताल के अंदर से ना तो कोई इंजेक्शन है और ना ही गोली कैप्सूल वगैरह यहाँ पे यानी कोई भी दवाई अवेलेबल नहीं है। शहरियों का कहना है कि इंतजामिया ने सेहतमंद पंजाब के दावे हवा में उड़ा दिए, जबकि इंचार्ज देही मरकज सेहत ने मौक़िफ़ देने से इनकार कर दिया। शहरियों ने आला हुक्म से देही मरकज सेहत कच्चा खुआ में अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा कर दिया। कैमरा टीम के साथ खालिद मार्थ, रोही, कच्चा खो। मुल्तान जिला इंतजामिया ने खुद साख्ता महंगाई पर आंखें बंद कर ली हैं। सब्जियों फलों की सरकारी कीमत और मार्केट रेट्स में फर्क बरकरार है, जबकि गरीब आवाम खुद साख्ता महंगाई से शदीद परेशान है।
ملتان میں مہنگائی کا راج برقرار، سبزیوں اور پھلوں سمیت تمام اشیاء خرد و نوش کی قیمتیں غریب کی پہنچ سے دور۔ ضلع انتظامیہ سرکاری قیمتوں پر عمل درآمد کرانے میں ناکام۔ مارکیٹ میں ادرک 800، لہسن 600 اور مٹر 320 روپے فی کلو فروخت۔ سرکاری نرخ نامے میں ادرک 500، لہسن 560 اور مٹر 300 روپے فی کلو مقرر ہیں۔ مارکیٹ میں سبز مرچ 320، پیاز اور ٹماٹر 160 جبکہ آلو 120 روپے فی کلو فروخت۔ سرکاری ریٹ لسٹ میں سبز مرچ 192، پیاز 112، ٹماٹر 106 اور آلو 85 روپے فی کلو مقرر۔ مارکیٹ میں شلجم 160، گاجر اور گوبھی 120، مولی 80 روپے فی کلو دستیاب ہیں۔ پھلوں میں سرخ اور کالا انگور 800، سندر خوانی انگور 600 اور گلابی انگور 400 روپے فی کلو فروخت۔ انار 400 سے 800، جاپانی پھل 300 اور سیب 200 سے 400 روپے فی کلو دستیاب۔ ناشپاتی 600، امرود 200 روپے فی کلو جبکہ کیلے 120 روپے فی درجن ہیں۔ پرچون سرکاری نرخ نامے میں چکن 500 روپے فی کلو اور انڈے 314 روپے فی درجن ہیں۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے کھانے پینے کی اشیاء سستی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین کامران حسن کے ساتھ شکیل سلطان، روہی، ملتان۔ رحیم یار خان پولیس کا احسن اقدام، اقلیتی برادری کی 55 سالہ خاتون کے اندھے قتل کا کیس حل کر لیا۔ ایس پی انویسٹیگیشن ارسلان زاہد کا میڈیا سے گفتگو میں کہنا تھا کہ پولیس نے ملزم کو ٹریس کر کے گرفتار کر لیا ہے۔ رحیم یار خان پولیس نے اقلیتی برادری کی 55 سالہ خاتون کے اندھے قتل کا کیس حل کر دیا۔ ایس پی انویسٹیگیشن ارسلان زاہد کا میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہنا تھا کہ تھانہ اقبال آباد پولیس نے خاتون کے اندھے قتل کی واردات کو ٹریس کیا۔ 7 اکتوبر کو 55 سالہ خاتون کپاس کی چنائی کے لیے گئی اور لاپتہ ہو گئی۔ خاوند کی مدعیت میں اغوا کا مقدمہ درج کیا گیا۔ 8 اکتوبر کو کماد کی فصل سے خاتون کی لاش برآمد ہوئی۔ اس طرح سے وہ غیر شادی شدہ شخص ہے اور اس نے یہ جتنی مائنہ کو اپنی حوث کا نشانہ بنانے کے لیے کس طرح سے وہ اس کے تعاقب میں تھا، اور 7 اکتوبر کو جب یہ وہاں پر اپنا فصل کی چنائی کر کے کپاس کی واپس جاتی ہے تو رستے میں وہ اس کو وہاں پر اپنی حوث کا نشانہ بناتا ہے، اور اس کے بعد جب وہ خاتون، کیونکہ وہاں پر لوکل رہائشی تھا تو خاتون اسے پہچان لیتی ہے، تو اس ڈر سے کہ خاتون بعد میں جا کر یہ بات کسی کو بتا دے گی، وہاں پر ہی اس کا گلا گھونٹ کے اس کا مرڈر کر دیتا ہے۔ ایس پی انویسٹیگیشن کا مزید کہنا تھا کہ مقتولہ کے جسم پر تشدد کے نشانات پائے گئے۔ ملزم نے خاتون کو دوپٹے سے گلا دبا کر موت کے گھاٹ اتارا۔ قتل کے بعد ملزم علاقے سے روپوش ہو گیا۔ ٹیکنیکل بنیادوں پر تفتیش کرتے ہوئے 27 سالہ ملزم فیصل کو ٹریس کر کے گرفتار کیا گیا۔ ملزم کے اعترافی بیان کے مطابق خاتون کو زیادتی کا نشانہ بنانے کے بعد قتل کر کے لاش کو کماد کی فصل میں چھپا دیا تھا۔ ٹیکنیکل ایویڈنس جو ہے وہ بھی ٹوٹلی فورینسک ایویڈنس کلیکٹ کیا گیا ہے۔ ڈی این اے وغیرہ کے سیمپلز جو ہیں وہ ٹائملی کلیکٹ کر لیے گئے تھے، اور انشاءاللہ پولیس جو ہے وہ اس قاتل کو اپنے کیفر کردار تک پہنچائے گی۔ پوری پولیس ٹیم نے اس میں بہت کام کیا ہے، اور ساری پولیس ٹیم کی مشترکہ کاوش کی وجہ سے یہ کیس ٹریس ہوا ہے۔ ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھا، اور پوری ٹیم جو ہے اس نے بڑی محنت کی ہے۔ ایس پی انویسٹیگیشن ارسلان زاہد کا کہنا تھا کہ ملزم کے خلاف قانونی کارروائی جاری ہے۔ کیس کو میرٹ پر حل کرتے ہوئے ملزم کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی، روہی، رحیم یار خان۔ ڈیرہ غازی خان ضلع انتظامیہ گندم کی زیادہ پیداوار کے لیے سرگرم ہے۔ ضلع میں 5,80,000 ایکڑ پر گندم کاشت کرنے کا ٹارگٹ مختص کر دیا گیا، جبکہ محکمہ زراعت فصلوں کی باقیات جلانے والوں کے خلاف بھی متحرک ہو گیا ہے۔ جنوبی پنجاب میں گندم کی فصل کاشت کرنے کا موسم آ گیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت غلام احمد بزدار کہتے ہیں ضلعی انتظامیہ نے 5,80,000 ایکڑ پر گندم کی کاشت کا ٹارگٹ رکھا ہے، جس میں سے 2,000 ایکڑ پر گندم کاشت کر لی گئی ہے، جبکہ گندم کی آبیاری کے لیے نہروں میں 4,000 کیوسک پانی بھی چھوڑ دیا گیا ہے۔ بیٹ کمپین کے سلسلے میں میٹنگ ہوئی ہے، جس میں جناب ڈپٹی کمشنر صاحب نے حکم دیا ہے کہ یہ ٹارگٹ آپ نے ہر صورت اچیو کرنے ہیں۔ ہمارا بیٹ کا جو ٹارگٹ ہے وہ 5,80,000 ایکڑ ہے، اس میں سے 2,000 ایکڑ کے قریب ہماری کاشت ہو چکی ہے۔ فضائی آلودگی کے حوالے سے غلام احمد بزدار کا کہنا تھا کہ فصلوں کی باقیات جلانے والے 26 کسانوں کے خلاف مقدمات درج کروا دیے ہیں، جن میں سے 19 تحصیل ڈیجی خان جبکہ 7 کوٹ چھٹا سے ہیں۔ 4 کسان گرفتار جبکہ 22 عبوری ضمانت پر ہیں۔ فصلوں کی باقیات جلانے پر کسانوں کو مجموعی طور پر 1,73,000 کے جرمانے بھی کیے گئے ہیں۔ اسی طرح انہوں نے نہری پانی کا حکم دیا تھا، 4,000 کیوسک پانی جو ہے اریگیشن ڈپارٹمنٹ نے چھوڑ دیا ہے۔ یہاں پہ ہمارا ڈسٹرکٹ جو ہے بارڈر پہ ہے، انٹر موومنٹ آف فرٹیلائزر اللیگل موومنٹ ہوتی ہے، اسمگلنگ ہوتی ہے، اس کی بھی روک تھام کے لیے ہم نے چیک پوسٹ بنائی ہوئی ہے، اور ہر گاڑی کو ہم چیک کرتے ہیں۔ جہاں پہ کوئی ایسا ایشو آتا ہے وہاں پہ ہم FIR لانچ کرتے ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ زراعت غلام احمد بزدار کا مزید کہنا تھا
کہ گندم کی کاشت کا ہدف پورا کر لیا جائے گا، جبکہ فصلوں کی باقیات جلانے والوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ کیمرہ مین مشتبہ سرور کے ساتھ بیورو چیف اقبال صادق، روہی، ڈی جی خان۔ ہندو برادری کا خوشیوں بھرا تہوار دیوالی، علامہ اقبال لائبریری آڈیٹوریم رحیم یار خان میں فلاحی تنظیم کیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام دیوالی کے حوالے سے کیک کٹنگ تقریب سجائی گئی۔ رحیم یار خان میں ہندو برادری کے روشنیوں کے تہوار دیوالی کی تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ علامہ اقبال لائبریری کے آڈیٹوریم میں ضلعی انتظامیہ اور فلاحی تنظیم کیئر فاؤنڈیشن نے دیوالی کی شاندار تقریب کا اہتمام کیا۔ تقریب میں ضلعی ایڈمنسٹریٹو آفیسر رانا ریاست علی، وکلاء، مذہبی اسکالرز، سماجی کاروباری شخصیات اور اقلیتی برادری کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ دیوالی کی خوشی میں کیک کاٹا گیا اور موم بتیاں اور دیپ جلا کر روشنیاں بھی کی گئیں۔ ہندو برادری نے دیوالی کے موقع پر اپنی خوشیوں کا اظہار کیا۔ اقلیتی برادری کے رہنماؤں نے کہا کہ ہماری خوشیوں میں مسلم اور دوسرے مذاہب کے شہریوں کی شرکت سے بین المذاہب ہم آہنگی کا پیغام عام کیا گیا ہے۔ کیمرہ مین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی، روہی، رحیم یار خان۔ زرعی یونیورسٹی ملتان میں 2 روزہ بین الاقوامی اسمارٹ پلانٹ پروٹیکشن کانفرنس کا انعقاد۔ کانفرنس میں مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے سائنسدانوں نے تحقیقی مقالہ جات جمع کروائے۔ کانفرنس کا بنیادی مقصد پلانٹ پروٹیکشن سے متعلقہ جدید ریسرچ کو فروغ دینا تھا۔ محمد نواز شریف زرعی یونیورسٹی ملتان میں انٹرنیشنل کانفرنس سجائی گئی۔ انسٹی آف پلانٹس کے زیر اہتمام 2 روزہ کانفرنس کا موضوع اسمارٹ پلانٹ پروڈکشن تھا۔ کانفرنس میں مختلف ممالک سے سائنسدانوں نے اپنے تحقیقاتی مقالہ جات جمع کرائے۔ ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ پروفیسر ڈاکٹر اشفاق احمد کا کہنا تھا کہ کانفرنس کا بنیادی مقصد پلانٹ پروڈکشن سے متعلقہ جدید ریسرچ کو فروغ دینا ہے۔ آج کی کانفرنس انہی تھیم کو جو ایڈریس کر رہی ہے اور جو اپ ڈیٹڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا یوز ہو رہا ہے پلانٹ پروٹیکشن کے ایشوز ایڈریس کرنے کے لیے اس کا، اور بایو ٹیکنالوجی کے جو ڈیولپمنٹ ہے اس کو ہمیں پلانٹ پروٹیکشن سے ریلیٹڈ ریسرچ ہے اس کی بیس پہ یہ ساری ریسرچ اور فائنڈنگز ہمیں مل رہی ہیں جو ہمارے سائنٹسٹ شیئر کر رہے ہیں، اور اس کی بیس پہ پالیسی اور ریکمنڈیشن ڈیوائز کریں گے تاکہ ہم فارمر کے جو ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کر سکیں۔ اسٹوڈنٹس کی کثیر تعداد نے بھی کانفرنس میں شرکت کی اور پوسٹر پیش کیے۔ طلبہ کا کہنا تھا کہ کانفرنس کے دونوں دن انتہائی پروڈکٹیو رہے ہیں۔ اسمارٹ پلانٹ پروٹیکشن میں ہم بیسیکلی نینو ٹیکنالوجی کا یوز کرتے ہیں، اس کے اندر ہم بایو پیسٹیسائڈز یوز کرتے ہیں۔ ہم زیادہ تر بایو کنٹرول کی طرف جاتے ہیں کیونکہ پیسٹیسائڈز یوز کرنا اتنا بیٹر نہیں ہے کہ آپ ہر چیزیں پیسٹیسائڈ یوز کریں، اس سے کراپ کو نقصان ہوتا ہے اور کیڑوں میں ریزسٹنس پیدا ہو جاتی ہے پیسٹیسائڈز کے لیے۔ کانفرنس کے پہلے روز وائس چانسلر برانی زرعی یونیورسٹی راولپنڈی پروفیسر ڈاکٹر محمد نعیم اور وائس چانسلر محمد نواز شریف یونیورسٹی ڈاکٹر اشتیاق احمد رجوانہ مہمان خصوصی بنے، جبکہ دوسرا روز کانفرنس کا مختلف سیشنز کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شکیل سلطان، روہی، ملتان۔ بہاولپور کے تعلیمی اداروں میں بھی اسموگ سے بچاؤ کے حوالے سے آگاہی مہم جاری۔ گورنمنٹ ماڈل ٹاؤن اے آئی ہائی اسکول میں بچیوں کو اسموگ سے بچنے کے طریقوں بارے آگاہی دی گئی۔ بہاولپور میں محکمہ اسکول ایجوکیشن کا احسن اقدام۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ایجوکیشن محمد فیاض تعلیمی معیار کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ اسموگ کے تدارک بارے آگاہی کے لیے بھی متحرک۔ انہوں نے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول ماڈل ٹاؤن اے میں اسموگ بارے آگاہی کے حوالے سے منعقدہ تقریب میں شرکت کی اور اس عزم کا اظہار کیا کہ اسموگ سے سب کو بچائیں گے۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ایجوکیشن کا کہنا تھا کہ بہاولپور کے تمام تعلیمی اداروں میں طلبہ و طالبات کو اسموگ سے بچنے کے طریقے بتائیں گے اور سیشنز رکھیں گے۔ اسموگ بڑھنے کی صورت میں کالے چشموں اور ماسک کا استعمال کیا جائے، گھونٹ گھونٹ کر کے زیادہ سے زیادہ پانی پئیں۔ طلبہ و طالبات نے اسموگ سے بچاؤ بارے آگاہی پروگرامز میں تربیت دینے کو سراہا ہے۔ کیمرہ مین شاہ سکلین کے ساتھ محمود ظہیر، روہی، بہاولپور۔ لیا میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے تحت کھیلتا پنجاب پروگرام کا آغاز۔ اسسٹنٹ کمشنر لیا حارث حمید خان نے اسپورٹس کمپلیکس میں ربن کاٹ کر کھیلتا پنجاب پروگرام کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر کالجز کے طلبہ و طالبات نے مارچ پاسٹ بھی کیا۔ نوجوانوں میں کھیلوں کے رجحان کو فروغ دینے کا مشن وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے تحت کھیلتا پنجاب پروگرام کا آغاز کر دیا گیا۔ لیا میں اسسٹنٹ کمشنر حارث حمید خان نے ربن کاٹ کر کھیلتا پنجاب پروگرام کا افتتاح کیا۔ سپورٹس کمپلیکس میں منعقدہ افتتاحی تقریب میں چیئرمین جی سی یونیورسٹی رائے غلام باز بھٹی، ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز ذوالفقار علی حیدری اور ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر امتیاز بھٹی نے بھی شرکت کی۔ رہنما مسلم نون مارطفیل لوہانچ، کوچ شہزاد انور بھی افتتاحی تقریب میں شریک ہوئے اور طلباء کی خوب حوصلہ افزائی کی۔ بوائز اور گرلز کالجز کے کھلاڑیوں نے افتتاحی تقریب میں مارچ پاسٹ کیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز پروفیسر ذوالفقار علی حیدری اور ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر امتیاز بھٹی کا کہنا تھا کہ کھیلتا پنجاب پروگرام میں شرکت سے کھلاڑیوں کی کارکردگی میں نکھار آئے گا۔ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جو سپورٹس ہیں وہ جاری رہیں گی 1 مہینے کے لیے، ڈسٹرکٹ لیول کے بعد پھر ڈویژن لیول پہ اور پھر پروونشل لیول پہ اس کے مقابلے ہوں گے۔ آج ہم نے اس کا افتتاح کر دیا ہے، بڑا خوبصورت افتتاح تھا۔ پورے پنجاب میں آپ نے
इस जैसी तकरीब नहीं देखी होगी। इसमें फुटबॉल, हॉकी, क्रिकेट, बैडमिंटन, एथलेटिक, वॉलीबॉल, कबड्डी और बहुत सारी गेमें जो है इसमें शामिल है और इंशाल्लाह ये आप देखेंगे कि कामयाब करेंगे। हफीज साहब हमारे डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस हैं, ये हमारे साथ हैं और इंशाल्लाह सीओ एजुकेशन भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। इफ्तिताही तकरीब में सदर प्रेस क्लब मोहसिन अदील, मुअज़्ज़म हुसैन, मुनीर अहमद खोखर, इरशाद हुसैन समेत सियासी समाजी शख्सियात ने भी शिरकत की। कैमरा टीम के साथ जहद सरफराज, रोही लिया। अंकल सरगम 80 की दहाई का मकबूल तरीन कैरेक्टर। इस चुलबुले और मिजाज से भरपूर कैरेक्टर के खालिक फारूक कैसर का आज 80वां यौम पैदाइश है। फारूक कैसर को 1970 में पहली मरतबा अक्कड़ बक्कड़ के जरिए पीटीवी पर मुतारिफ कराया गया, लेकिन इन्हें असल शोहरत 1976 में बच्चों के ड्रामा कलियां में अपने किरदार अंकल सरगम से मिली। उन्होंने बहुत सी मज़ाहिया किताबें भी लिखी। फारूक कैसर कॉलम निगार, डायरेक्टर, कठपुतली साज, स्क्रिप्ट राइटर और वॉइस एक्टर भी थे। न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात से बाखबर रहने के लिए देखते रहें सिर्फ रोही।